बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नवाज़ महल और आप देख रहे हैं उर्दू गेटवे यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पिछले कुछ अर्सा से लिबरलिज़म के नाम पर नाम निहाद दानिश्वर और लिफाफा सहाफ़ी और सिविल सोसाइटी के मादर पिदर आज़ाद लोग पाकिस्तान और ख़ुसूसन पाकिस्तानी फ़ौज को टारगेट कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पर आकर अपना चूरन बेच रहे हैं। ये लोग खाते पाकिस्तान का हैं और भोंकते भी पाकिस्तान को हैं। पाकिस्तान की फ़ौज और ISI को भोंकते हैं, लेकिन ये बात ज़हन नशीन रहनी चाहिए कि पाकिस्तान है तो ये लोग हैं। खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान सफ़ाए हस्ती पर न रहा तो इन लोगों को भी पूछने वाला कोई नहीं होगा। और पाकिस्तान हमेशा रहने के लिए वजूद में आया है। ये रियासत महज हादसाती तौर पर मार्ज़ वजूद में नहीं आई, बल्कि पाकिस्तान अल्लाह पाक के राज़ों में से एक राज है। हर बात का इल्ज़ाम पाकिस्तानी फ़ौज पर लगा देना ये अब फैशन बन चुका है। अभी हाल ही में इस्लामाबाद में नन्ही फरिश्ता कत्ल हुई तो इसका इल्ज़ाम भी पाक फ़ौज पर लगा दिया गया। और कत्ल करने वाले कौन लोग निकले? उनके अपने रिश्तेदार निकले, जिन्होंने रिश्ते के तनाज़े पर नन्ही मासूम फरिश्ता को कत्ल कर दिया था। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। कभी कहते हैं ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है, यानी वतन अज़ीज़ में जितनी भी दहशत गर्दी हो रही है, बम धमाके हो रहे हैं, ख़ुदकुश हमले हो रहे हैं, वो पाक फ़ौज और ISI करवा रही है। लानत है ऐसी सोच पर। क्या पाक फ़ौज और ISI अपने मुल्क में दहशत गर्दी करवाएगी, जिसके अपने हज़ारों नौजवानों ने अपनी जान वतन अज़ीज़ और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग करते हुए कुर्बान की है? दोस्तों, पाकिस्तान अल्लाह पाक का एक ख़ास तोहफ़ा है और ये मदीना तैयबा के बाद वो वाहिद इस्लामी रियासत है जो नज़रिया ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर कायम हुई है। इसीलिए अहले नज़र इस ममलकत खुदादाद को मदीना सानी भी कहते हैं, क्योंकि ये रियासत महज एक हादसाती तौर पर वजूद में नहीं आई, बल्कि ये पाकिस्तान अल्लाह के राज़ों में से एक राज है और उसके राज़ों को निशानियों से समझा जाता है। इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही निशानियों के बारे में बताएंगे और उस पर गौर व फिक्र की आपको दावत देंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें ताकि और अहबाब भी इससे मुस्तफ़ीद हो सके। दोस्तों, पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में सबसे प्यारे दिन जुमअतुल मुबारक को सबसे बड़ी अज़मतों वाली शब यानी लैलतुल क़द्र को वजूद में आया। क्या ये महज इत्तफ़ाक़ था या ये इस जानिब इशारा है कि पाकिस्तान अल्लाह के राज़ों में से एक राज है? इस बात पर आप ज़रूर गौर व फिक्र करें कि रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना 27वीं शब यानी लैलतुल क़द्र और जुमअतुल मुबारक का मुबारक दिन, क्या ये महज इत्तफ़ाक़ था? नहीं दोस्तों, ये इत्तफ़ाक़ नहीं हो सकता, बल्कि इसके पीछे अल्लाह पाक के छुपे हुए राज हैं। इसी तरह लफ्ज़ पाकिस्तान को मदीना तैयबा से भी ख़ुसूसी निस्बत हासिल है, ख़ुसूसी मुनासबत है और पाकिस्तान को मदीना तैयबा भी कहा जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान का अरबी में तर्जमा ही मदीना तैयबा बनता है। सवाल पैदा होता है कि कैसे? तो नाज़रीन गौर फरमाए, पाकिस्तान फ़ारसी के दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, यानी पाक और इस्तान। इस्तान फ़ारसी में इलाके को कहते हैं। थोड़े से तलफ़्फ़ुज़ के रद्द बदल के साथ इस्तान को हिंदी ज़बान में स्थान भी कहा जाता है। इस्तान या स्थान को रहने की जगह या शहर कह सकते हैं, शहर कहते हैं। और शहर को अरबी में मदीना कहा जाता है और पाक को अरबी में तैयब कहा जाता है। जैसे हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं कि पहला कलमा तैयब, तैयब मैनी पाक, यानी पाकिस्तान का तर्जमा ही मदीना तैयबा बनता है। तो क्या ये बात भी महज इत्तफ़ाक़ है या ये बात भी इस जानिब इशारा है कि पाकिस्तान अल्लाह के राज़ों में से एक राज है? यहाँ पर दोस्तों मैं आपके साथ एक और बात, दिलचस्प बात शेयर करने लगा हूँ। वो ये कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो हिंदुस्तान को UNO की तरफ से 91 डायलिंग कोड मिला और पाकिस्तान को 92 कोड मिला, जो आज भी हमारा इंटरनेशनल डायलिंग कोड है। ये कोड हमने ख़ुद नहीं लिया, ये कोड हमें UNO की तरफ से अलॉट किया गया। और यहाँ पर आप गौर करें कि जो लोग इल्मुल आदाद के फ़न से वाक़फ़ियत रखते हैं
اور علم العادات سے ادنا سی بھی واقفیت رکھتے ہیں تو وہ یہ جانتے ہیں کہ 92 اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عدد ہے۔ علم العادات کے ماہرین نے ہر حرف کے عدد نکالے ہوئے ہیں۔ علم العادات کے مطابق حرف میم کے 40 عدد ہیں اور حرف میم لفظ محمد میں 2 مرتبہ آیا ہے، تو میم کے کل عدد ہوئے 80۔ اسی طرح ہا یا ہے کے 8 عدد ہیں تو یہ ہو گئے 88، اور دال کے 4 عدد ہیں تو یوں لفظ محمد کے 92 عدد بنتے ہیں، 92 عدد بنتے ہیں۔ اور یہ آپ اپنے کسی جاننے والے سے کنفرم کر سکتے ہیں جو علم العادات میں دلچسپی رکھتا ہو۔ یعنی پاکستان میں موجود کسی بھی شخص سے، بیرونی دنیا سے کوئی بھی شخص اس وقت تک رابطہ نہیں کر سکتا جب تک وہ اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادا نہ کر لے بصورت 92 ڈائل کر کے۔ تو کیا یہ بات بھی محض اتفاق ہے یا یہ بات اس جانب اشارہ ہے کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے؟ دوستو، پاکستان کی مدینہ طیبہ سے مناسبت کو دیکھیں کہ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ریاست مدینہ کی بنیاد رکھی تو کسی رنگ، نسل، قبیلے یا فرقے کی بنیاد پر نہیں رکھی، بلکہ نظریہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر رکھی۔ اور ریاست مدینہ کے 1366 سال کے بعد پاکستان دنیا کے نقشے پر ابھرا، اور یہ وہ واحد ریاست تھی جو نظریہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر وجود میں آئی۔ پھر اس بات پر بھی آپ غور کریں کہ مکہ میں مشرک بت پرست تھے جنہوں نے مسلمانوں کے لیے دین اسلام پر عمل پیرا ہونا مشکل بنا دیا تھا، عمل کرنا مشکل کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں اللہ پاک کے حکم سے ہجرت ہوئی اور مدینہ طیبہ کی ریاست وجود میں آئی۔ بعین ہی اسی طرح ہندوستان میں بھی ہندو مشرک بت پرست تھے جنہوں نے مسلمانوں کے لیے اسلام پر عمل کرنا مشکل کر دیا تھا۔ یہاں بھی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی اور پاکستان وجود میں آیا۔ تو کیا یہ بات بھی محض اتفاق ہے یا یہ بات اس جانب اشارہ ہے کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے؟ اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی بہت سی احادیث ہیں جن میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہند کے اس خطے سے اپنی محبت کا اظہار فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے مشرق یعنی ہند سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے۔ اسی حدیث کو بنیاد بناتے ہوئے علامہ اقبال نے کہا تھا، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرمان عالی شان کا مفہوم ہے کہ اخیر زمانہ میں اللہ پاک غیر عرب میں سے ایک ایسی قوم کو اٹھائے گا جو ہتھیاروں کے معاملے میں عربوں سے بہت بہتر ہوگی، اور اللہ پاک ان کے ذریعے اپنے دین کی تکمیل کرے گا۔ ناظرین و سامعین، آپ اس حدیث پر غور فرمائیں تو پوری مسلم دنیا میں پاکستان ہی آپ کو وہ واحد ریاست نظر آئے گی جس کے پاس بہترین فوج بھی ہے، بہترین ہتھیار بھی ہیں، اور وہ واحد اسلامی ایٹمی قوت ہے۔ تو کیا یہ بھی محض اتفاق ہے یا اس جانب اشارہ ہے کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے؟ لیکن یہ تمام سعادتیں ہمیں اس لیے ملی کیونکہ ہم نے اللہ پاک کی بارگاہ میں مل کر یہ عہد کیا تھا کہ اگر ہمیں آزادی ملی تو ہم پاکستان میں تیرے دین کا نفاذ کریں گے، لیکن ہم اپنے نظریے سے ہٹ گئے، اپنے عہد سے ہٹ گئے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مشرقی پاکستان ہم سے جدا ہو گیا، اور آج ذلت اور رسوائی ہمارا مقدر بن گئی ہے، جو اس بات کا اشارہ ہے کہ پاکستان صرف اسلامی نظریے کی بنیاد پر آگے بڑھ سکتا ہے۔ اگر آج ہم پھر سے اپنا عروج چاہتے ہیں تو ہمیں اس عہد کی تجدید کرنا ہوگی اور اپنی اجتماعی غلطیوں کی معافی مانگنا ہوگی، اور بحیثیت قوم اجتماعی توبہ کرنا ہوگی، تاکہ جس پاکستان کی بنیاد قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے نظریہ لا الہ الا اللہ پر رکھی تھی، ہم اس کی تکمیل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کر سکیں، اور ساتھ ساتھ اپنی صفوں میں گھس بیٹھیوں کو بھی بے نقاب کرنا ہوگا، اور ویسے بھی وہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے بے نقاب ہو رہے ہیں۔
اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ پاکستان سے اظہار محبت کے لیے کمنٹ سیکشن میں پاکستان زندہ باد ضرور تحریر کریں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔